बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन। अज़्ज़न मोहतरम, ये 28 नंबर वाल्यूम में अखलाक़ अहले बैत अलैहिस्सलाम के टॉपिक से हम आपको रिवायात पेश कर रहे हैं कि जिनसे हम हुब्बे परवरदिगार को अख़ज़ कर सकते हैं और नतीजतन बहुत आसान हो जाएगा। अगर हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला की मोहब्बत के लिए काम करेंगे तो तमाम गुनाहों से छुटकारा बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा और खुदा की ताअत की तरफ आना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा और फिर इंसान के लिए कोई मुश्किल नहीं रहेगी, क्योंकि जिस इंसान मोहब्बत रखता है उसके लिए काम करना आसान हो जाता है। फरमाते हैं अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम मीज़ानुल हिकमा बाब हुब्बुल्लाह की, अल्लाह की मोहब्बत के टॉपिक में जिल्द नंबर 2 में इमामुल मुत्तक़ीन इमामुल मुहिब्बीन फरमाते हैं मन अहब्बा अन यअलमा कैफ़ मंज़िलतुहु इंदल्लाह, जो शख्स ये बात पसंद करता है कि वो जाने कि उसका अल्लाह की बारगाह में क्या मकाम है। बड़ा कीमती सवाल है, एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि इंसान सारी ज़िंदगी जब ये दावा करता है, इंसान सारी ज़िंदगी बाज़ औक़ात गुजार देता है कि वो अल्लाह को राज़ी करे, अल्लाह के लिए काम करे, अल्लाह की ताअत में ज़िंदगी गुजारे, अल्लाह की मोहब्बत को पाले, अल्लाह से मोहब्बत करे, अल्लाह के फिर ये जानना चाहता है कि इतना दिन रात जब काम कर रहा है इंसान, तो इंसान का फिर क्या मकाम है, अल्लाह की बारगाह में क्या मकाम है। ये कीमती चीज़ है। अगर इंसान मालूम करना चाहता है तो बहुत बड़ी खुशखबरी होगी या बहुत बड़ी तंबीह होगी इंसान को। अगर मकाम नहीं है तो अपने आप गफलत से निकालेगा, और अगर मकाम है तो शुक्र करेगा, मज़ीद इस पर स्ट्रगल करेगा। ये इमाम अलैहिस्सलाम ने हमें तरीक़ा बता दिया कि हम कैसे मालूम करें कि हमारा अल्लाह की बारगाह में क्या मकाम है। अगर इमाम अलैहिस्सलाम न बताते, शायद हमारे पास कोई और कसवटी, कोई स्केल, मेयार, पैमाना नहीं था कि उस मीज़ान पे हम तोलते कि क्या हमसे अल्लाह राज़ी है, क्या हमारा मकाम है अल्लाह की बारगाह में या नहीं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया फ़लयंज़ुर कैफ़ मंज़िलतुल्लाह इंदहू, हम जानना चाहते हैं हमारा क्या मकाम अल्लाह की बारगाह में। तो इमाम फरमाते हैं वो शख्स पहले अपने दिल से, अपने आप, अपने किरदार, अपने अक़ीदे, अपने फ़िक्र, अपने अमल, अपनी तरफ देखे कि हमारी निगाह में, हमारे दिल में, हमारे अक़ीदे में, हमारे ख़याल में, हमारी फ़िक्र में अल्लाह का क्या मकाम है। अब इसका क्या माना है कि हमारी निगाह में, हमारे दिल में अल्लाह क्या मकाम है। फरमाया फ़इन्न कुल्ला मन खुय्यिर लहू अमरान अम्रुद्दुनिया व अम्रुल आखिरा, हर वो शख्स जिसके सामने दो रास्ते हों, जिसके सामने दो चीज़ें हों, एक रास्ता दुनिया की तरफ है, एक रास्ता आखिरत वाला है, एक रास्ता खुदा की मासियत और नाफरमानी वाला है, एक रास्ता खुदा की इताअत वाला है, एक रास्ता मबगूज़ियत वाला है, एक रास्ता खुदा की महबूबियत वाला है। तो दो चीज़ें इंसान के सामने अगर आएँ, फ़अख्तारा अम्रल आखिरा अला दुनिया, तो ऐसे शख्स ने आखरत के अमर को, आखरत की चीज़ को दुनिया की चीज़ के ऊपर अगर इख्तियार कर लिया और दुनिया वाली चीज़ को छोड़ दिया, यानी मासियत और नाफरमानी को छोड़ दिया, ताअत को इख्तियार कर लिया, नाशुक्री को छोड़ दिया, शुक्र को इख्तियार कर लिया, तो ये शख्स जो है जब उसके सामने दुनिया भी है, आखरत भी है, दुनिया को छोड़ के आखरत इख्तियार कर लेता है, फ़ज़ालिकल्लज़ी युहिब्बुल्लाह, ये शख्स अल्लाह से मोहब्बत करता है। कोई जो दुनिया को छोड़ के आखरत को इख्तियार करता है, ये शख्स अल्लाह से मोहब्बत रखता है। कितनी कीमती बात, कीमती तरीक़ा इमाम अलैहिस्सलाम ने हमें बता दिया कि बेशुमार ऐसे मराहिल आते हैं कि हम देखते हैं कि एक तरफ दुनिया है, दूसरी तरफ आखरत है, एक तरफ
دنیا ہے دوسری طرف دین ہے، ایک طرف دنیا ہے دوسری طرف اللہ ہے، ایک طرف دنیا کی رضا خوشنودی ہے، ایک طرف اللہ رسول اہل بیت کی رضا ہے۔ بے شمار موارد 24 گھنٹے ہمارے سامنے یہ پیش آتے ہیں، اور یہی ہمارا اگزام ہے، یہی ہمارا امتحان ہے۔ اسی میں ہمیں ابتلا میں ڈالا گیا کہ ہم کون سا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ دہر میں ارشاد فرمایا، اِنَّا ہَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا۔ ہم نے انسان کو سیدھا راستہ بتا دیا ہے قرآن اور اہل بیت کے ذریعے سے۔ اب وہ چاہے اس سیدھے راستے پہ چل کے عمل کر کے شکر گزار بندہ بن جائے، اس کی مرضی، اور چاہے اس راستے پہ نہ چل کے ناشکرا انسان بن جائے، یہ اس کی مرضی۔ وَمَنْ اخْتَارَ أَمْرَ الدُّنْيَا فَذَلِكَ الَّذِي لَا مَنْزِلَةَ لِلَّهِ عِنْدَهُ۔ اور جس شخص نے دنیا کے اس چیز کو اپنا لیا اور آخرت والی چیز کو چھوڑ دیا، اس شخص کے دل میں اللہ کا کوئی مقام نہیں۔ اب ہم ذرا ڈیلی لائف پہ تھوڑا غور و فکر کرتے ہیں تاکہ اس روایت کی ہم اپنی ڈیلی لائف میں پریکٹیکلی طور پہ کتنی تطبیق کرتے ہیں، اس پہ کتنا عمل کرتے ہیں، اس کے مطابق کتنا چلتے ہیں، ہماری سیرت میں کتنی جھلک ہے اس روایت کی، اور پھر ہم ڈیسیژن لے سکتے ہیں کہ ہم کتنی محبت کرتے ہیں اللہ سے، اور ہمارے دلوں میں کتنا مقام ہے اللہ کا، اور اس کے بعد ہم یہ نتیجہ اور رزلٹ بھی لے سکتے ہیں کہ اللہ ہمارے ہاں یعنی اللہ کی نگاہ میں ہمارا کتنا مقام ہے، اور اللہ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے۔ یہ دونوں طرف کے نتیجے اور رزلٹس ہمیں مل سکتے ہیں اگر ہم 24 گھنٹے کی اپنی لائف، اپنی ماضی کی زندگی، حال کی زندگی اور استقبال فیوچر کی پلاننگز کو اگر ہم دیکھ لیں، اور ڈیسیژن ہم خود کر سکتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں اللہ کا کتنا مقام ہے اور اللہ کی بارگاہ میں ہمارا کتنا مقام ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اب کہ جب صبح نماز تہجد اور نماز شب کا وقت ہوتا ہے، سردی میں مثلا لمبی راتیں ہیں، مثال کے طور پر انسان وقت پہ سوئے، وقت پہ اٹھے، یہ صحت کے لیے بھی اچھا ہے۔ اب محبت پروردگار رکھنے والا انسان اس لیے سوتا ہے تاکہ پھر نشاط کے ساتھ صحت مند ہو کے اٹھے اور محبت پروردگار کے راستوں پہ چلے۔ یہ ہے مومن انسان کا طریقہ۔ اب کیا ہوگا؟ نماز شب کے وقت اٹھے گا، اور خوشی سے اٹھے گا، اور عشق سے اٹھے گا، اور شوق سے اٹھے گا، اور جسم کی تھکاوٹ کی پرواہ نہیں کرے گا، دل کی خواہش کہ ابھی سوتے رہو اس کی پرواہ نہیں کرے گا، اور کسی چیز کی پرواہ کیے بغیر شوق سے اٹھ جائے گا۔ اس شخص کے دل میں اللہ کا مقام ہے، اللہ کی محبت ہے جب وہ اٹھا۔ اور ایسا شخص جو ہے ایسی جگہ جا کے نماز شب پڑھے گا تاکہ اور کوئی بندہ ڈسٹرب بھی نہ ہو، کسی کو اذیت بھی نہ ہو، گناہ گار بھی نہ ہو۔ پھر دوسرا مرحلہ آئے گا کہ یہ مرحلہ کیا ہوگا؟ نماز صبح کا مرحلہ، ٹائم پہ اٹھا، اول وقت میں اٹھا، پھر ذکر خدا میں، قرآن کی تلاوت میں مشغول رہا۔ اور بعض مثلا گھر میں بہنیں مائیں بیٹیاں کام کرتی ہیں للہ نماز وغیرہ کے بعد، تو یہ بھی اگر خدا کی رضا کے لیے یہ بھی عبادت ہے، حسن التباعل من الجہاد جیسے کہا گیا۔ تو اس حوالے سے میں انشاءاللہ بتاؤں گا مزید روایات کہ یہ بہت بڑا جہاد ہے، اور قرب خدا حاصل کرنے کا مستورات کے لیے گھر میں سارے کام کرنا بہت بڑی فضیلت اور مقام ہے۔ علی کل حال جو ہے اگر مرد بھی گھر کاموں میں ہاتھ بٹاتا ہے تو اس کو بھی اجر ہے۔ انشاءاللہ اگلے والیوں میں ہم اس پہ مزید روشنی ڈالیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔